जश्न की शाम आ गई। एक तो चांदनी रात थी। रेगिस्तान की चांदनी इतनी शफाफ होती है कि जर्रे भी नजर आ जाते हैं। दूसरे हजारा मशालों ने वहां रेगिस्तान की रात को दिन बना दिया था। बॉडीगार्ड का हुजूम था जो एक लंबे चौड़े मैदान के गिर्द दीवारों की तरह खड़ा था। एक तरफ सलाहुद्दीन अय्यूबी के बैठने के लिए जो मसनद रखी गई थी वो किसी बहुत बड़े बादशाह का तख्त मालूम होती थी। उसके दाएं बाएं बड़े रुतबे के मेहमानों के लिए निहायत खूबसूरत खेमे नस्ब थे। उनसे हटकर एक बड़ा खेमा सलाहुद्दीन अय्यूबी के लिए नस्ब किया गया था जहाँ उसे रात बसर करनी थी। अली बिन सुफियान ने सूरज डूबने से पहले वहां जाकर खेमे के इर्द गिर्द मुहाफिज खड़े कर दिए थे। जब अली बिन सुफियान वहां मुहाफिज खड़े कर रहा था, नाजी जकोई को आखिरी हिदायत दे रहा था। उस शाम जकोई का हुस्न कुछ ज्यादा ही निखर आया था। उसके जिस्म से ऐसे इतर की भीनी भीनी खुशबू उठ रही थी जिसमें शहर का तासुर था। उसने बाल नंगे कंधों पर फैला दिए थे। सफ़ेद कंधों पर स्याही माइल भूरे बाल जाहिदों की नज़रों को गिरफ्तार करते थे। उसका लिबास इस कदर बारीक था कि उसके जिस्म के तमाम उतार चढ़ाव साफ नजर आते थे। उसके होंठों पर कुदरती तबस्सुम था, अधखिली कली की मानिंद था। नाजी ने उसे सर से पांव तक देखा और कहा, सलाहुद्दीन अयूबी पर तुम्हारे जिस्मानी हुस्न का शायद असर ना हो। अपनी ज़ुबानी इस्तेमाल करना, वो सबक भूलना नहीं जो मैं इतने दिनों से तुम्हें पढ़ा रहा हूँ। और ये भी ना भूलना कि उसके पास जाकर उसकी लौंडी न बन जाना। इंजीर का वो फूल बन जाना जो दरख्त की चोटी पर नजर आता है मगर दरख्त पर चढ़कर देखो तो गायब हो जाता है। उसे अपने कदमों में बिठा लेना। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि तुम उस पत्थर को पानी में तब्दील कर लोगी। इस सरजमीन में कलूपतरा ने सिजर जैसे मर्द आहन को अपने हुस्न जवानी से पिघलाकर मिस्र की रेत में बहा दिया था। कलूपतरा तुमसे ज्यादा खूबसूरत नहीं थी। मैंने तुम्हें जो सबक दिए हैं वो कलूपतरा की चालें थीं। औरत की ये चालें कभी नाकाम नहीं हो सकती। जकोई मुस्कुरा रही थी और बड़े गौर से सुन रही थी। मिस्र की रेत ने एक और कलूपतरा को हसीन नागिन की तरह जन्म दिया था। मिस्र की तारीख अपने आप को दोहराने वाली थी। सूरज गुरूब हो गया तो मशालें जल उठीं। सलाहुद्दीन अय्यूबी घोड़े पर सवार आ गया। उसके दाएं बाएं आगे पीछे उसके उन मुहाफिजों के घोड़े थे जो अली बिन सुफियान ने मुंतखब किए थे। उसी दस्ते में से उसने 10 मुहाफिज शाम से पहले ही यहाँ लाकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खेमे के गिर्द खड़ा कर दिए थे। साजों ने दफ की आवाज पर इस्तकबालिया धुन बजाई और सहरा अमीर मिस्र सलाहुद्दीन अय्यूबी जिंदाबाद के नारों से गूंजने लगा। नाजी ने आगे बढ़कर इस्तकबाल किया और कहा, आपके जानिसार अजमत इस्लाम के पासमा आपको बसर व चश्म खुश आमदीद कहते हैं। उनकी बेताबियां बेकरारियां देखिए, आपके इशारे पर कट मरेंगे। और खुशामद के लिए उसे जितने अल्फाज याद आए उसने कह डाले। ज्यों ही सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने शाहाना कुर्सी पर बैठा, सरपत दौड़ते घोड़े की टापों की आवाजें सुनाई दीं। घोड़े जब मशालों की रोशनी में आए तो सब ने देखा कि 4 घोड़े दाएं से और 4 बाएं से दौड़े आ रहे थे। हर एक पर एक एक सवार था। उनके पास हथियार नहीं थे। वो एक दूसरे के आमने सामने आ रहे थे। साफ जाहिर था कि वो टकरा जाएंगे। किसी को मालूम नहीं था कि वो क्या करेंगे। वो एक दूसरे के करीब आए तो दोनों फरीकों के सवार रकाबों में पांव जमाकर खड़े हो गए। फिर उन्होंने लगामें एक हाथ में कर ली और दूसरे बाजू फैला दिए। दोनों इतराफ के घोड़े बिल्कुल आमने सामने आ गए और सवारों की दोनों पार्टियां एक दूसरे से उलझ गईं। सवारों ने एक दूसरे को पकड़ने और घोड़े से गिराने की कोशिश की। जब घोड़े आगे निकल गए तो 2 सवार जो घोड़ों से गिर पड़े थे रेत पर कलाबाजियां खा रहे थे। एक तरफ के एक सवार ने दूसरी तरफ के एक सवार को एक बाजू में जकड़ लिया, उसे घोड़े से उठा लिया था और अपने घोड़े पर डालकर ले जा रहा था। हुजूम ने इस कदर शोर बर्पा किया कि अपनी आवाज अपने आप को भी नहीं सुनाई देती थी। ये सवार अंधेरे में गायब हो गए तो दोनों तरफ से 4-4 और घोड़े आए और उसी तरह मुकाबला हुआ। इस तरह 8 मुकाबले हुए और उसके बाद ऊंट सवार आए। फिर घोड़सवारों और ऊंट सवारों ने सवारी के मुतादिद करतब दिखाए। उसके बाद तेग जनी और बेर हथियारों की लड़ाई के मुजाहरे हुए जिनमें कई एक सिपाही जख्मी हो गए। सलाहुद्दीन अय्यूबी शुजाअत और बेखौफी के इन मजाहिरों और मुकाबलों में जज्ब होकर रह गया था। उसे ऐसे ही बहादुर फौज की ज़रूरत थी।
اس نے علی بن سفیان کے کان میں کہا، اگر اس فوج میں اسلامی جذبہ بھی ہو تو میں صرف اسی فوج سے صلیبیوں کو گھٹنوں بٹھا سکتا ہوں۔ علی بن سفیان نے وہی مشورہ دیا جو پہلے بھی دے چکا تھا۔ اس نے کہا، اگر نازی سے کمان لے لی جائے تو جذبہ بھی پیدا ہو جائے گا، مگر صلاح الدین ایوبی نازی جیسے ذہین اور تجربہ کار سالار کو سبکدوش کرنے کی بجائے سدھار کر راہ حق پر لانا چاہتا تھا۔ وہ اس جشن میں اپنی آنکھوں یہی دیکھنے آیا تھا کہ یہ فوج کردار کے لحاظ سے کیسی ہے۔ اسے نازی کی اس درخواست سے ہی مایوسی ہو گئی تھی کہ اس کے سپاہی اور کمانڈر شراب پینا چاہتے ہیں اور ناچ گانا بھی ہوگا۔ صلاح الدین ایوبی نے اس کی درخواست اس وجہ سے منظور کی تھی کہ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ لشکر کس حد تک عیش و عشرت میں ڈوبا ہوا ہے۔ بہادری، شہ سواری اور تیغ زنی وغیرہ کے مظاہروں اور مقابلوں میں تو یہ فوج عسکری اور جنگی معیار پر پوری اترتی تھی، مگر کھانے کا وقت آیا تو یہ فوج بدتمیز، بلانوشوں اور ہنگامہ پرور لوگوں کا بے قابو ہجوم بن گئی تھی۔ کھانے کا انتظام وسیع و عریض میدان میں کیا گیا۔ ایک طرف فوج کے کم و بیش 2000 آدمیوں کے لیے کھانا چنا گیا تھا اور ان سے ذرا دور صلاح الدین ایوبی اور دیگر بڑے مہمانوں کے کھانے کا انتظام تھا۔ سینکڑوں سالم دمبے، بکرے، اونٹوں کی سالم رانیں اور ہزاروں مرغ روسٹ کیے گئے تھے۔ دیگر لوازمات کا کوئی شمار نہ تھا اور سپاہیوں کے سامنے شراب کے چھوٹے چھوٹے مشکیزے اور سراہیاں رکھ دی گئی تھیں۔ سپاہی کھانے اور شراب پر ٹوٹ پڑے، فٹافٹ شراب چڑھانے لگے اور مارکا آرائی ہونے لگی۔ صلاح الدین ایوبی یہ منظر دیکھ رہا تھا اور خاموش تھا۔ اس کے چہرے پر کوئی ایسا تاثر نہیں تھا جو یہ ظاہر کرتا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے۔ اس نے نازی سے صرف اتنا پوچھا، 50,000 فوج میں سے آپ نے سپاہی دعوت کے لیے کس طرح منتخب کیے تھے؟ کیا یہ آپ کے بدترین سپاہی ہیں؟ نہیں امیر مصر، نازی نے غلامانہ لہجے میں جواب دیا، یہ 2000 عسکری میرے بہترین آدمی ہیں۔ آپ نے ان کے مظاہرے دیکھے ہیں، ان کی بہادری دیکھی ہے۔ میدان جنگ میں یہ جس جابازی کا مظاہرہ کریں گے وہ آپ کو حیران کر دے گا۔ آپ ان کی بدتمیزی کو نہ دیکھیں، یہ آپ کے اشارے پر جانیں قربان کر دیں گے۔ میں انہیں کبھی بھی کھلی چھٹی دے دیا کرتا ہوں تاکہ مرنے سے پہلے دنیا کے رنگ و بو سے پورا لطف اٹھا لیں۔ صلاح الدین ایوبی اس استدلال کے جواب میں کچھ بھی نہ کہا۔ نازی جب دوسرے مہمانوں کی طرف متوجہ ہوا تو صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان سے کہا، میں جو دیکھنا چاہتا تھا وہ دیکھ لیا ہے۔ یہ سوڈانی عسکری شراب اور ہنگامہ آرائی کے عادی ہیں۔ تم کہتے ہو کہ ان میں جذبہ نہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ ان میں کردار بھی نہیں۔ اس فوج کو اگر تم میدان جنگ میں لے گئے تو یہ لڑنے کے بجائے اپنی جان بچانے کی فکر کرے گی اور مال غنیمت لوٹے گی اور وہاں کی عورتوں کے ساتھ وحشیانہ سلوک کرے گی۔ اس کا علاج یہ ہے، علی بن سفیان نے کہا، کہ آپ نے مختلف خطوں سے جو فوج تیار کی ہے انہیں نازی کے اس 50,000 سوڈانی لشکر میں ملا دیا جائے۔ برے سپاہی اچھے سپاہیوں کے ساتھ مل جل کر اپنی عادتیں بدل لیا کرتے ہیں۔ صلاح الدین ایوبی مسکرایا اور علی نے سے کہا، تم یقیناً میرے دل کا راز جانتے ہو۔ میرا منصوبہ یہی ہے جو میں ابھی تمہیں نہیں بتانا چاہتا تھا، کسی سے اس کا ذکر نہ کرنا۔ علی بن سفیان میں یہی وصف تھا کہ دوسروں کے دلوں کے راز جان لیتا تھا اور غیر معمولی طور پر ذہین تھا، اور وہ کچھ اور کہنے ہی لگا تھا کہ ان کے سامنے کئی اور مشعلیں ہو گئیں۔ زمین پر بیش قیمت قالین بچھے ہوئے تھے، شہنائیوں اور سارنگ کا ایسا میٹھا اور پرسوز نغمہ ابھرا کہ مہمانوں پر سناٹا طاری ہو گیا۔ ایک طرف سے ناچنے والیوں کے قطاریں نمودار ہوئیں۔ 20 لڑکیاں ایسے باریک اور نفیس لباس میں ملبوس آ رہی تھیں جس میں ان کے جسم کے انگ انگ نظر آ رہے تھے۔ ہر ایک کا لباس نہایت باریک چغہ سا تھا جو شانوں سے ٹخنوں تک لمبا تھا۔ ان کے بال کھلے ہوئے تھے اور اسے ریشم کا حصہ نظر آتے تھے جس کا انہوں نے لباس پہن رکھا تھا۔ ریگستان کی ہلکی ہلکی ہوا سے اور لڑکیوں کی چال سے یہی ڈھیلا ڈھالا لباس ہلتا تھا تو یوں لگتا تھا جیسے پھولدار پودوں کی ڈالیاں فضا میں تیرتی آ رہی ہیں۔ ہر ایک کے لباس کا رنگ جدا تھا، ہر ایک کی شکل و صورت ایک دوسرے سے مختلف تھی، لیکن حسن اور جسم کی لچک میں سب ایک جیسی تھیں۔ ان کے مرمری بازو اریاں تھیں، وہ چلتی آ رہی تھیں لیکن قدم اٹھتے نظر نہیں آتے تھے۔ وہ ہوا کی لہروں کے مانند آ رہی تھیں، وہ نیم دائرے میں ہو کر رک گئیں۔ صلاح الدین ایوبی کی طرف منہ کر کے تعظیم کے لیے جھکی، سب کے بال سرک کر شانوں پر آ گئے۔ سازوں نے ان ریشمی بالوں اور جسموں کے جادو میں
तिलिस्म पैदा कर दिया। दो सियाफाम देवहकल हबशी जिनकी कमर के गिर्द चीतों की खालें थीं, एक बड़ा सा टोकरा उठाए तेज तेज कदम चलते नजर आए और लड़कियों के नीम दायरे के सामने रख दिया। सात सपेरों की बीन की धुन बजने लगी। हबशी मस्त सांडों की तरह फुफकारते गायब हो गए। टोकरे में से एक बहुत बड़ी कली ऊपर को उठी और फूल की तरह खिल गई। उन फूलों में से एक लड़की का चेहरा नमूदार हुआ और फिर ऊपर को उठने लगी। यूं लगता था कि जैसे सुर्ख बादलों से चांद निकल आ रहा हो। ये लड़की इस दुनिया की मालूम नहीं होती थी। उसकी मुस्कुराहट भी आरजी नहीं थी। उसके बालों की चमक भी मिस्र की किसी लड़की की चमक नहीं लगती थी। और जब लड़की ने फूल की चौड़ी पत्तियों में से बाहर कदम रखा तो उसके जिस्म की लचक ने तमाशाइयों को मशहूर कर लिया। अली बिन सुफियान ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ देखा। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मुस्कुराकर उसके कान में कहा, मुझे तवक्को नहीं थी कि इतनी खूबसूरत होगी। नाजी ने सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास आकर कहा, अमीर मिस्र का इकबाल बुलंद हो। इस लड़की का नाम ज़कोई है। इसमें मैंने आपकी खातिर सिकंदरिया से बुलाया है। ये पेशावर रक्कासा नहीं और यह इसमत फरोश भी नहीं है। रक्स से इसे प्यार है, शौकिया नाचती है, किसी महफिल में नहीं जाती। मैं इसके बाप को जानता हूँ, साहिल पर मछलियों का कारोबार करता था। यह लड़की आपके अकीदतमंद है, आपको पैगंबर मानती है। मैं इत्तफाक से इसके घर इसके बाप से मिलने गया तो इस लड़की ने इस्तदा की कि सुना है सलाहुद्दीन अय्यूबी अमीर मिस्र बन के आए हैं, खुदा के नाम पर मुझे उनसे मिलवा दो। मेरे पास अपनी जान और रक्स के सिवा कुछ भी नहीं जो मैं उस अजीम हस्ती के कदमों में पेश करूं। काबिल सद एहतराम अमीर, मैंने आपसे रक्स सुरूर की इजाज़त इसीलिए मांगी थी। इस लड़की को मैं आपके हुजूर पेश करना चाहता था। आपने उसे बताया था कि मैं अपने सामने किसी लड़की को रक्स और उरियानी की हालत में नहीं देख सकता। सलाहुद्दीन ने कहा, ये लड़कियां जिन्हें आप मलबूस लाए हैं बिल्कुल नंगी हैं। आली मुकाम नाजी ने सियाना होकर जवाब दिया, मैंने बताया था कि अमीर मिस्र रक्स को नापसंद फरमाते हैं, लेकिन ये कहती थी कि मेरा रक्स पसंद करेंगे क्योंकि मेरे रक्स में दावत गुनाह नहीं, एक इस्मत लड़की का रक्स होगा। मैं अय्यूबी के हुजूर अपना जिस्म नहीं अपना फन पेश करूंगी। अगर मैं मर्द होती तो अय्यूबी की जान की हिफाजत के लिए उसके मुहाफिज दस्ते में शामिल हो जाती। आप कहना क्या चाहते हैं? सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पूछा। इस लड़की को अपने पास बुलाकर उसे खराज तहसीन पेश करूं कि तुम अपने जिस्म को हजारों मर्दों के सामने उरिया करके बहुत अच्छा नाचती हो। उसे उस पर शाबाश कहूं कि उसने मर्दों के जिनसी जज्बात भड़काने में खूब महारत हासिल की है। नहीं अमीर मिस्र, नाजी ने कहा, मैं उसे इस वादे पर यहाँ लाया हूँ कि आप उसे शर्फ बारियाबी बख्शेंगे। ये बड़ी दूर से इसी उम्मीद पर आई है। ज़रा देखिए इसे, इसके रक्स में पेशा वराना तासुर नहीं, खुद सुपुर्दगी है। देखिए वो आपको कैसी नज़रों से देख रही है। बेशक इबादत सिर्फ अल्लाह की जाती है, लेकिन ये रक्स की अदाओं से, अकीदत से, मयूर निगाह से आपकी इबादत कर रही है। आप उसे अपने खेमे में आने की इजाज़त दे दें। थोड़ी सी देर के लिए उसे मुस्तकबिल की वो माँ समझें जिसकी कोख से इस्लाम की पासबानी के लिए जाबाज जन्म लेंगे। ये अपने बच्चों को बड़े फूल से बताया करेंगी कि मैंने सलाहुद्दीन अय्यूबी से तन्हाई में बातें करने का शरफ हासिल किया था। नाजी ने निहायत पुरअसर अल्फाज और जज्बाती लबो लहजे में सलाहुद्दीन अय्यूबी से मनवा लिया कि लड़की जिसे उसने बुर्दा फरोश से खरीदा था शरीफ बाप की बाइस्मत बेटी है। उसने सलाहुद्दीन अय्यूबी से कहलवा लिया कि अच्छा इसे मेरे खेमे में भेज देना। ज़कोई निहायत आहिस्ता आहिस्ता जिस्म को बल देती और बार बार सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ देखकर मुस्कुराती थी। बाकी लड़कियां उसके गिर्द तितलियों की तरह जैसे उड़ रही हों। ये उछल कूद वाला रक्स नहीं था। मशालों की रोशनी में कभी यूं लगता था जैसे हल्के नीले शफाफ पानी में जलपरियां तैर रही हों। चांदनी का अपना एक तासुर था। सलाहुद्दीन अय्यूबी के मुतालिक कोई नहीं बता सकता था कि वो गुमसुम बैठा क्या सोच रहा था। नाजी के सिपाही जो शराब पी कर हंगामा कर रहे थे वो भी जैसे मर गए थे। जमीन और आसमान पर वत तारी था। नाजी अपनी रात गुजरती जा रही थी, खुशाबी पर बेहद मसरूर था और आधी रात के बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी उस खेमे में दाखिल हुआ जो नाजी ने उसके लिए नस्ब कराया था। उसने कालीन बिछा दिए थे। पलंग पर चीते की खाल की मानिंद पलंग पोश था। फानूस जो रखवाया था उसकी हल्की नीली रोशनी से सेहरा की शफाफ चांदनी की मानिंद थी और अंदर की फिजा इत्रबेज थी। खेमे के अंदर रेशमी पर्दे अवेजा थे। नाजी सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ खेमे में गया और पूछा, उसे ज़रा सी देर के लिए भेज दूं? मैं वादा खिलाफी से बहुत डरता हूँ।
भेज दो, सलाउद्दीन अयूबी ने कहा, और नासी हिरन की तरह चौकड़ियां भरता खेमे से निकल गया। थोड़ा ही वक्त गुजरा होगा कि सलाहुद्दीन अयूबी के मुहाफिजों ने एक रक्कासा को उसके खेमे की तरफ आते देखा। खेमे के हर तरफ मशालें रोशन थी। रोशनी का इंतजाम अली बिन सुफियान ने कराया था कि रात के वक्त मुहाफिज गिरदो पेश को अच्छी तरह देख सकें। रक्कासा करीब आई तो उन्होंने उसे पहचान लिया। उन्होंने उसे रक्स में देखा था। ये वही लड़की थी जो टोकरे में से निकली थी। वो ज़कोई थी, वो रक्स के लिबास में थी। ये लिबास तौबा शिकन था, उसमें वो नंगी थी। मुहाफिजों के कमांडर ने उसे रोक लिया। ज़कोई ने उसे बताया उसे अमीर मिस्र सलाउद्दीन अयूबी ने बुलाया है। कमांडर ने उसे बताया कि उन अमीरों में से नहीं जो तुम जैसी फाशा लड़कियों के साथ रातें गुजारते हैं, आप उनसे पूछ लें। ज़कोई ने कहा, मैं बिन बुलाए आने की जुर्रत नहीं कर सकती। उनका बुलावा तुम्हें किस तरह मिला था? कमांडर ने पूछा। सालार नाजी ने कहा है कि तुम्हें अमीर मिस्र बुलाते हैं। ज़कोई ने कहा, आप कहते हैं तो मैं वापस चली जाती हूँ। अमीर ने जवाब तलबी की तो खुद भुगत लेना। कमांडर तस्लीम नहीं कर सकता था कि सलाउद्दीन अयूबी ने अपनी ख्वाबगाह में एक रक्कासा को बुलाया है और अयूबी के किरदार से वाकिफ था। उसके उस हुक्म से भी वाकिफ था कि नाचने गाने वालियों से ताल्लुक़ रखने वालों को 100 दुर्रे लगाए जाएंगे। कमांडर शशोपंज में पड़ गया। सोच कर उसने जुर्रत की और सलाउद्दीन अयूबी के खेमे में चला गया। अयूबी अंदर टहल रहा था। कमांडर ने डरते डरते कहा कि बाहर एक रक्कासा खड़ी है, कहती है हुजूर ने उसे बुलाया है। सलाउद्दीन अयूबी ने कहा, उसे अंदर भेज दो। कमांडर बाहर निकला और ज़कोई को अंदर भेज दिया। मुहाफिजों को तवक्को थी कि उनका अमीर और सालार आज़म उस लड़की को बाहर निकाल देगा। वो सब उसकी गरजदार आवाज़ सुनने के लिए तैयार हो गए, मगर उन्हें ऐसी कोई आवाज़ न सुनाई दी। रात गुजरती जा रही थी। अंदर से धीमी धीमी बातों की आवाज़ सुनाई देने लगी। मुहाफिज दस्ते का कमांडर बेकरारी के आलम में इधर उधर टहलने लगा। एक मुहाफिज ने उसे कहा, क्या ये हुक्म सिर्फ हमारे लिए है कि किसी फाहिशा के साथ ताल्लुक़ रखना जुर्म है? हाँ, उसने जवाब दिया, हुक्म सिर्फ मातहतों के लिए और कानून सिर्फ रियाया के लिए होते हैं। अमीर मिस्र को दुर्रे नहीं लगाए जा सकते। बादशाहों का कोई किरदार नहीं होता। कमांडर ने जलकर कहा, सलाउद्दीन अयूबी शराब भी पीता होगा। हम पर झूठी पारसाई का रोब जमाया जाता है। उनकी निगाहों में सलाउद्दीन अयूबी का जो बुत था वो टूट फूट गया था। उस बुत में से एक अरबी शहजादा निकला जो अय्याश और बदकार था। पारसाई के लिए पर्दे में गुनाह का मुर्तकिब हो रहा था। नाजी बहुत खुश था। सलाहुद्दीन अयूबी की खुशनुदी के लिए उसने शराब सूंघी भी नहीं थी। वो खेमे में बैठा मुसर्रत से झूम रहा था। उसके सामने उसका नायब सालार औरूश बैठा था। उसने नाजी से कहा, उसे गए बहुत वक्त गुजर गया। मालूम होता है हमारा तीर सलाउद्दीन अयूबी के दिल में उतर गया है। मेरा तीर खता कब गया था? नाजी ने कहा लगाकर कहा, अगर ये तीर खता जाता तो फौरन यहीं टूट कर हमारे पास आ जाता। तुम ठीक कहते हो, औरूश ने कहा। ज़कोई इंसान के रूप में तिलिस्म है। मालूम होता है कि ये लड़की हशीशीन के साथ रही है, वरना सलाउद्दीन अयूबी जैसा बुत कभी ना तोड़ सकती। मैंने उसे जो सबक दिए हैं वो हशीशीन के वहम गुमान में भी ना आए होंगे। नाजी ने कहा। जब सलाउद्दीन अयूबी के हलक से शराब उतारनी रह गई है, नाजी को बाहर कदमों की आहट सुनाई दी। वो दौड़ कर बाहर गया। वो ज़कोई नहीं थी, कोई सिपाही जा रहा था। नाजी ने दूर से सलाउद्दीन अयूबी के खेमे की तरफ देखा। पर्दे गिरे हुए थे और बाहर मुहाफिज खड़े थे। उसने अंदर जाकर औरूश से कहा, अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मेरी ज़कोई ने बुत तोड़ डाला। रात का आखिरी पहर था जब ज़कोई सलाउद्दीन अयूबी के खेमे से निकली। नाजी के खेमे में जाने के बजाय वो दूसरी तरफ चली गई। रास्ते में एक आदमी खड़ा था जिसका जिस्म से सर से पांव तक एक ही लिबादे में ढका हुआ था। उसने धीमी आवाज में ज़कोई को पुकारा। उस आदमी के पास चली गई। वो आदमी उसे एक खेमे में ले गया। बहुत देर बाद वो उस खेमे से निकली और नाजी के खेमे का रुख कर लिया। नाजी उस वक्त तक जाग रहा था और कई बार बाहर निकलकर सलाउद्दीन अयूबी के खेमे को देख चुका था कि ज़कोई ने सलाउद्दीन अयूबी को फांस लिया है और उसे आसमान की बुलंदियों से घसीट कर माजी की ही ज़हनियत के पस्तियों में ले आई है। औरूश, उसने कहा, रात तो गुजर गई, वो अभी तक नहीं आई, अब वो आएगी भी नहीं। औरूश ने कहा, अमीर मिस्र उसे अपने साथ ले जाएगा। ऐसे हीरे कोई शहजादा वापस नहीं करता। तुमने इस पर गौर किया है? नहीं। नाजी ने कहा, मैंने अपनी चाल का ये पहलू तो सोचा ही नहीं था। क्या ये नहीं हो सकता था कि अमीर मिस्र ज़कोई के साथ बाकायदा शादी करे? औरूश ने कहा, उस सूरत में ये खतरा है कि लड़की हमारे काम की नहीं रहेगी। वो है तो होशियार, नाजी ने कहा, मगर रक्कासा का क्या भरोसा? वो रक्कासा की बेटी है और तजर्बाकार पेशावर है।
دھوکہ دے سکتی ہے۔ وہ گہری سوچ میں کھویا ہوا تھا کہ زکوئی اس کے خیمے میں داخل ہوئی۔ اس نے ہنس کر کہا، اپنے امیر کے جسم کا وزن کرو اور لاؤ اتنا سونا۔ آپ نے میرا یہ انعام مقرر کیا تھا نا؟ پہلے بتاؤ کیا ہوا؟ نازی نے بے تابی سے پوچھا۔ جو آپ چاہتے تھے، زکوئی نے جواب دیا۔ آپ کو کس نے بتایا تھا کہ صلاح الدین ایوبی پتھر ہے، فولاد ہے اور مسلمانوں کے اللہ کا سایہ ہے؟ اس نے زمین پر پاؤں کا ٹھڈ مار کر کہا، وہ اس ریت سے زیادہ بے بس ہے جسے ہوا کے ہلکے جھونکے اڑاتے پھرتے ہیں۔ تمہارے حسن کے جادو اور زبان کے طلسم نے اسے ریت بنایا ہے۔ اوروش نے کہا، ورنہ یہ کمبخت چٹان تھا۔ ہاں چٹان تھا۔ زکوئی نے کہا، اب ریتیلا ٹیلا بھی نہیں۔ میرے متعلق کوئی بات ہوئی تھی؟ نازی نے پوچھا۔ ہاں، زکوئی نے جواب دیا۔ پوچھتا تھا نازی کیسا آدمی ہے؟ میں نے جواب دیا کہ مصر میں اگر کسی پر آپ کو اعتماد چاہیے تو صرف نازی ہے۔ اس نے پوچھا کہ تم کس طرح اسے جانتی ہو؟ میں نے کہا، وہ میرے باپ کے گہرے دوست ہیں، ہمارے گھر گئے تھے اور میرے باپ سے کہتے تھے کہ میں صلاح الدین ایوبی کا غلام ہوں، مجھے سمندر سے میں کودنے کا حکم دیں گے تو کود جاؤں گا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ تم باعصمت لڑکی ہو؟ میں نے کہا کہ میں آپ کی لونڈی ہوں۔ آپ کا ڈر حکم سر آنکھوں پر کہنے لگا، کچھ دیر میرے پاس بیٹھو۔ میں اس کے پاس بیٹھ گئی۔ پھر وہ اگر پتھر تھا تو موم ہو گیا اور میں نے موم کو اپنے سانچے میں ڈھال لیا۔ اس سے شرمندگی ہونے لگی تو اس نے مجھ سے معافی مانگی۔ کہنے لگا، میں نے زندگی میں پہلا گناہ کیا ہے۔ میں نے کہا، یہ گناہ نہیں، آپ نے میرے ساتھ دھوکہ نہیں کیا، زبردستی نہیں، مجھے بادشاہوں کی طرح حکم دے کر نہیں بلایا، میں خود آئی تھی، پھر بھی آؤں گی۔ لڑکی نے ہر ایک بات اس طرح کھل کر سنائی جس طرح اس کا جسم اریاں تھا۔ نازی نے جو اسے مسرت میں اسے اپنے بازوؤں میں سے لے لیا اور اس زکوئی کو خراج تحسین اور نازی کو مبارکباد پیش کر کے خیمے سے نکل گیا۔ سیرا کی اس پراسرار رات کی کوکھ سے جس صبح نے جنم لیا وہ کسی بھی ریگستانی صبح سے مختلف نہیں تھی، مگر اس صبح کے اجالے نے اپنے تاریک سینے میں ایک راز چھپا لیا تھا جس کی قیمت اس سلطنت اسلامیہ جتنی تھی جس کے قیام اور استحکام کا خواب صلاح الدین ایوبی نے دیکھا تھا، اور اس کی تعبیر کا عزم لے کر جوان گزشتہ رات اس ریگستان میں جو واقعہ ہوا اس کے دو پہلو تھے۔ ایک پہلو سے صرف نازی اور اوروش واقف تھے، دوسرے پہلو سے صلاح الدین ایوبی کا محافظ دستہ واقف تھا، اور صلاح الدین ایوبی، اس کا سراغ رسا اور جاسوس علی بن سفیان اور کوئی تین ایسے افراد تھے جو اس واقعے کے دونوں پہلوؤں سے واقف تھے۔ صلاح الدین ایوبی اور اس کے اسٹاف کو نازی نے نہایت شان و شوکت اور عقیدت مندی سے کیا۔ سوڈانی فوج دو رویے کھڑی صلاح الدین ایوبی زندہ باد کے نعرے لگا رہی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے نعروں کے جواب میں بازو لہرانے، مسکرانے اور دیگر تکلفات کی پرواہ نہ کی۔ نازی سے ہاتھ ملایا، اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ اس کے پیچھے اس کے محافظوں اور دیگر اسٹاف کو بھی گھوڑے دوڑانے پڑے۔ اپنے مرکزی دفتر میں پہنچ کر وہ علی بن سفیان اور اپنے ایک نائب کو اندر لے گیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ وہ سارا دن کمرے میں بند ہو کر سورج غروب ہوا، رات تاریک ہو گئی۔ کمرے کے اندر کھانا تو درکنار پانی بھی نہیں گیا۔ رات خاصی گزر چکی تھی جب تینوں باہر نکلے اور اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ علی بن سفیان ان سے الگ ہوا تو محافظوں کے دستے کے کمانڈر نے اسے روک لیا اور کہا، محترم، ہمارا فرض ہے کہ حکم مانیں اور زبانیں بند رکھیں، لیکن میرے دستے میں ایک مایوسی اور بے اطمینانی پیدا ہو گئی ہے، خود میں اس کا شکار ہو رہا ہوں۔ کیسی مایوسی؟ محافظ کہتے ہیں کہ ایک فوج کو شراب پینے کی اجازت ہے تو ہمیں اس سے کیوں منع کیا گیا ہے؟ کمانڈر نے کہا، اگر آپ میری شکایت کو گستاخی سمجھیں تو سزا دے دیں، لیکن میری شکایت سن لیں۔ ہم اپنے امیر کو خدا کا برگزیدہ انسان سمجھتے تھے اور اس پر دل و جان سے فدا تھے، مگر رات اس کے خیمے میں ایک رقاصہ گئی تھی۔ علی بن سفیان نے اس کی بات پوری کرتے ہوئے کہا، تم نے کوئی گستاخی نہیں کی، گناہ امیر کرے یا غلام سزا میں کوئی فرق نہیں، گناہ بہرحال گناہ ہے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ رقاصہ اور امیر مصر کی خفیہ ملاقات کے ساتھ گناہ کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ کیا تھا؟ ابھی نہیں بتاؤں گا، آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا کہ رات کیا ہوا تھا۔ اس نے کمانڈر کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، میری بات غور سے سنو، اور عامر بن صالح، تم پرانے عسکری ہو، اچھی طرح جانتے ہو کہ فوج اور فوج کے سربراہوں کے کچھ راز ہوتے ہیں جن کی حفاظت ہم سب کا فرض ہے۔ رقاصہ کا امیر مصر کے خیمے میں جانا بھی ایک راز ہے۔ اپنے جابازوں کو کسی شک میں نہ پڑنے دو اور کسی سے ذکر تک نہ ہو کہ رات کیا ہوا۔ علی بن سفیان کی قابلیت اور کارناموں سے کمانڈر آگاہ تھا۔
مطمئن ہو گیا اور اس نے اپنے دستے کے شکوک کو رفع کر دیے۔ اگلے روز صلاح الدین ایوبی دوپہر کا کھانا کھا رہا تھا کہ اسے اطلاع دی گئی کہ نازی ملنے آیا ہے۔ صلاح الدین ایوبی کھانے سے فارغ ہو کر نازی سے ملا۔ نازی کا چہرہ بتا رہا تھا کہ گھبرایا ہوا ہے اور غصے میں بھی ہے۔ اس نے ہکلانے کے لہجے میں کہا، قابل صد احترام امیر، کیا یہ حکم آپ نے جاری کیا ہے کہ سوڈانی محافظ فوج 50,000 نفری مصر کی اس فوج میں مدغم کر دی جائے جو حال میں تیار ہوئی ہے؟ ہاں ناجی، صلاح الدین ایوبی نے تحمل سے جواب دیا۔ میں نے کل سارا دن اور رات کا کچھ حصہ صرف کر کے اور بڑی گہری سوچ و وچار کے بعد یہ فیصلہ تحریر کیا ہے کہ جس فوج کے تم سالار ہو اسے مصر کی فوج میں اس طرح مدغم کر دیا جائے کہ ہر دستے میں سوڈانیوں کی نفری صرف 10% ہو، اور تمہیں یہ حکم بھی مل چکا ہوگا کہ تم اب اس فوج کے سالار نہیں ہوگے، تم فوج کے مرکزی دفتر میں آ جاؤ گے۔ عالی مقام نازی نے کہا، مجھے کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ اگر تمہیں فیصلہ پسند نہیں تو فوج سے الگ ہو جاؤ۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا، معلوم ہوتا ہے کہ میرے خلاف سازش کی گئی ہے۔ نازی نے کہا، آپ کے بلند دماغ اور گہری نظر کو چھان بین کر لینی چاہیے۔ مرکز میں میرے بہت سے دشمن ہیں، میرے دوست۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا، میں نے یہ فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ انتظامیہ اور فوج سے سازشوں کا خطرہ ہمیشہ کے لیے نکل جائے، اور میں نے فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ فوج میں کسی کا عہدہ کتنا ہی اونچا کیوں نہ ہو اور کوئی کتنا ہی ادنا کیوں نہ ہو، وہ شراب نہ پیے، ہلڑ بازی نہ کرے اور فوجی جشنوں میں ناچ گانے نہ ہوں۔ لیکن علی جا نازی نے کہا، میں نے حضور سے اجازت لے لی تھی، اور میں نے شراب اور ناچنے گانے کی اجازت صرف اس لیے دی تھی کہ اس فوج کو اس کی اصل حالت میں دیکھ سکوں جسے تم ملت اسلامیہ کی فوج کہتے ہو۔ میں 50,000 نفری کو برطرف نہیں کر سکتا۔ مصری فوج میں اسے ملا کر کہ اس کے کردار کو سدھار دوں گا، اور یہ بھی سن لو کہ ہم میں کوئی مصری، سوڈانی، شامی اور عزمی نہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمارا جھنڈا ایک اور مذہب ایک ہے۔ امیر عالی مرتبت نے یہ تو سوچا ہوتا کہ میری حیثیت کیا رہ جائے گی جس کے تم اہل ہو۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا، آپ نے اپنے ماضی پر خود ہی نگاہ ڈالو، ضروری نہیں اپنی کارستانیوں کی داستان مجھ سے سنو۔ فوراً واپس جاؤ، اپنی فوج کی نفری، سامان، جانوروں، سامان خورد و نوش وغیرہ کے کاغذات تیار کر کے میرے نائب کے حوالے کر دو۔ 7 دن کے اندر میرے حکم کی تعمیل مکمل ہو جائے۔ نازی نے کچھ کہنا چاہا، لیکن صلاح الدین ایوبی ملاقات کے کمرے سے نکل گیا۔ یہ بات نازی کے خفیہ حرم میں بھی پہنچ گئی تھی۔ زکوئی کو امیر مصر نے رات بھر شرف باریابی بخشا ہے۔ زکوئی کے خلاف حسد کی آگ پہلے ہی پھیلی ہوئی تھی، اسے آئے ہوئے ابھی تھوڑا سا عرصہ گزرا تھا، لیکن نازی پہلے روز سے ہی اسے اپنے ساتھ رکھنے لگا تھا۔ اسے ذرا سی دیر کے لیے بھی اپنے اس حرم میں نہیں جانے دیا جاتا تھا جہاں اس کی دل پسند ناچنے والی جوان لڑکیاں رہتی تھیں۔ زکوئی کو اس نے الگ کمرہ دیا تھا۔ اس نے یہ تو معلوم نہ تھا کہ نازی اسے صلاح الدین ایوبی کو موم کرنے کی ٹریننگ دے رہا ہے اور وہ کسی بہت بڑے تخریبی منصوبے پر کام کر رہا ہے۔ یہ رقاصائیں اور یہ دیکھ کر جل بھن گئیں کہ زکوئی نے نازی پر قبضہ کر لیا ہے اور اس کے دل میں ان کے خلاف نفرت پیدا کر دی ہے۔ حرم کی 2 لڑکیاں زکوئی کو ٹھکانے لگانے کی سوچتی رہتی تھیں۔ اب انہوں نے دیکھا کہ زکوئی کو امیر مصر نے بھی اتنا پسند کیا ہے کہ اسے رات بھر اپنے خیمے میں رکھا ہے، تو پاگل سی ہو گئیں۔ اسے ٹھکانے لگانے کا واحد طریقہ قتل تھا۔ قتل 2 ہی طریقے ہو سکتے تھے، زہر یا کرائے کا قاتل جو اسے سوتے میں قتل کر دے۔ دونوں طریقے ممکن نہیں تھے کیونکہ زکوئی باہر نہیں نکلتی تھی اور زہر دینے کے لیے اس طرح رسائی نہیں ہو سکتی تھی۔ ان دونوں نے حرم کی سب سے زیادہ چالاک ملازمہ کو اعتماد میں لے رکھا تھا، اسے ایمان اور ایک انعام و اکرام دیتی رہتی تھیں۔ جب حسد کی انتہا نے اس کی آنکھ میں خون اتار دیا تو انہوں نے اس ملازمہ کو منہ مانگے انعام کا لالچ دے کر اپنا معاملہ بیان کر دیا۔ یہ ملازمہ بڑی کھرانٹ اور منجھی ہوئی عورت تھی۔ اس نے کہا، سالار کی رہائش گاہ میں جا کر زکوئی کو زہر دینا ممکن نہیں، موقع محل دیکھ کر اسے خنجر سے قتل کر دیا جا سکتا ہے، اس کے لیے وقت چاہیے۔ اس میں وعدہ کیا کہ وہ زکوئی کی نقل و حرکت پر نظر رکھے گی۔ ہو سکتا ہے کوئی موقع جلد نکل آئے۔ اس جرائم پیشہ عورت نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی موقع نہ نکلا تو حشیشین کی مدد حاصل کی جائے گی، مگر معاوضہ بہت زیادہ لیتے ہیں۔ دونوں لڑکیوں نے اسے یقین دلایا کہ وہ زیادہ سے زیادہ معاوضہ دینے کو تیار ہے۔ اگلا پارٹ انشاءاللہ العزیز کل 8 بجے